वेलकम बैक नाज़रीन। अच्छा नाना साहब, हम बात कर रहे थे उर्फ़े आम जो ये हमारे लोटाक्रेसी है, फॉरवर्ड ब्लॉक है, यूनिफिकेशन ब्लॉक है, जितना मर्जी जैसे मर्जी आप इसको बुला लें। आप कहते हैं कि ये आप ही का हिस्सा है और आपने इनको अपने पास बुला लिया है और अब आप उनको वजारतें देने में और जो उनको स्टेटस देने में भी इंटरेस्टेड हैं। लेकिन परवेज़ लाई साहब ने उनको शोकाज नोटिस भी दिया, फिर आप क्या समझते हैं? अब एक तरफ आपका जो है कुर्बत बढ़ रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ, दूसरी तरफ परवेज़ लाई साहब जो है वो उनको थोड़ा शोकाज दे रहे हैं और यू नो सिचुएशन इज वेरी डिफिकल्ट फॉर उसके लिए ये जो भी हैं लोग जो आपके साथ है। चौधरी परवेज़ लाई साहब जो है ना वो सिर्फ यानी अपनी बका की खातिर जो है ना वो इस किस्म की नोटिसबाजी कर रहे हैं कानूनी तौर पे और आईनी तौर पे। नहीं, उनको कैसे हक देता है? आईन उनको हक देता है। नहीं, देखे ना, बात ये है कि ये क्यू लीग जो है ये तो खुद एक आमर की पैदा करता है और ये खुद एक फॉरवर्ड ब्लॉक थी नून का ना। ये बड़ा अजीब सा रवैया राना साहब कि जो चीज पसंद आती है वो कानूनी आईन है, जो चीज पसंद नहीं आती उसको मानते नहीं। देखिए बात ये है कि हमें चीज पसंद ही वो आती जो कानून और आइन के मुताबिक। जो चीज नहीं, जो चीज पसंद नहीं आती वो गैर कानूनी गैर आईनी हो जाती है। पसंद ही वो आती है। हमारा इतना अब आपको ये पसंद है कि जनाब मुस्लिम लीग नून को हमने हाईलाइट करना है तो चलो जी, ये इनके पास राइट ही नहीं है। मुस्लिम लीग नून को 18 फरवरी को इस मुल्क के 16 करोड़ अवाम ने हाईलाइट किया, अब उसको कौन रोक सकता है? उनको भी आपसे ज्यादा वोट मिले थे काफ को, पूरे पाकिस्तान से मिले थे, आपको तो मिले ही चांद से। काफ लीग का पूरे पाकिस्तान में कहीं कोई वोट नहीं है, मैं ये दावे से कहता हूँ। वो जो उनके पास अच्छे लोग उनको सारे। चलिए मुझे ये बताएं कि काफ लीग जो है उसके पास जो थोड़ा यानी पर्सनैलिटी थी इलेक्शन लड़ने वाली, वो तो कामयाब हो गई। बाकी आप मुझे ये बताएं कि उसकी लीडरशिप जो उसके कायद थे, सदर थे चौधरी शुजात साहब, आपको पता कितने वोटों से आ रहे हैं? 60,000। वहाँ पे भी इनकाउंटर है ना, आप लोगों ने भी तो उनके ने जितना काम किया तो उसमें क्या असर हुआ उसका? तो देखें बात ये है कि वो कोई जमात नहीं है, कोई उसका सियासी नजरिया नहीं है। और फिर मुझे ये बताएं कि अब तो चौधरी परवेज़ लाई साहब को ये बड़ा बुरा लग रहा है। 5 साल जब वो वज़ीर आला रहे हैं तो हर 10वें दिन में एक लोटा साथ बैठा के प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे। चलिए, लोटों की बात हो रही है तो एक आजकल बड़ा मशहूर लोटा है लैला मुकद्दस, उसके बारे में जरा कुछ बताइएगा। देखिए बात ये है कि वो सुना उनके घर पे लोगों ने जाके लोटों की बारिश की है। बहरहाल अगर ऐसा किया है तो बुरा किया है, किसी के घर के ऊपर जाके इस किस्म का मुजाहरा करने का तो हमने किसी को नहीं कहा, लेकिन उसको दरअसल पीपल्स पार्टी वालों ने जो है ना उनको वर्गलाया था। उन दिनों इनका ख्याल था कि हम दरअसल इनको बहकाया था चौधरी परवेज़ लाई साहब ने। इन्होंने कहा था कि उनके साथ बैठे तो कासिम ज़िया थे जिनके साथ आपका ज़ुबानी इनकाउंटर का एक वो है। हाँ, तो ये उन्होंने उसको बहकाया था। आप पीपल्स पार्टी के साथ दोस्ती हो गई है ना, पीपल्स पार्टी के आप वाह करेंगे सारे। और उसे इन्होंने अर्ज़े मुकद्दस बनाने की कोशिश की थी लेकिन वो नहीं बन सकी। वो अब फिर दोबारा हमारे पास ही वो आ जाएंगी इंशाल्लाह। चलें, वो अगर कोई सुबह का बोला शाम को घर आ जाए तो उसको भी आप एक्सेप्ट कर लेंगे? देखिए वो हमारी पार्टी से है, उन्होंने हमारे टिकट पे आप उसे टिकट नहीं देंगे, अभी एक्सेप्ट कर लेंगे, अभी आपको उसकी जरूरत है? नहीं, देखिए हमारी जरूरत की बात नहीं है, वो ही इज बाउंड टू स्टे इन अवर पार्टी। अच्छा चलिए, हम चौधरी साहब ही की बात कर रहे हैं। मुस्लिम लीग काफ ने बड़े तरक्याती काम किए और अगर हम देखें तो पिछले 1 साल में आप लोग तरक्याती कामों की वो स्पीड नहीं थी जो कहा ही जा रहा है। अवाम में ये इम्प्रेशन है कि मुस्लिम लीग काफ के मंसूबों के ऊपर आप लोग सियासत कर रहे हैं, उनके ऊपर अपनी तख्तियां लगा रहे हैं। बात ये है कि जो तरक्याती काम किए थे ना यानी मुस्लिम लीग काफ ने, वो क्या तरक्याती काम थे कि ये 8 क्लब रोड बना दिया, 2 अरब जो होती है ना, मेरी बात सुने, 2 अरब रुपया लगा के ये 8 क्लब रोड बनाने की क्या जरूरत थी? तो बात ये है कि एक तो उन्होंने इस किस्म के फजूल मंसूबों के ऊपर जो है उन्होंने काम किया और फिर दूसरा ये है कि इन कामों में करप्शन बढ़ी हुई। हमने एक थर्ड पार्टी सिस्टम और ठेकेदारी के सिस्टम को क्लीन करने के लिए हमने थोड़ा सा टाइम लिया है और उस सिस्टम को हमने इस तरह से रीऑर्गेनाइज किया है कि उसमें करप्शन जो है वो कम से कम हो और तरक्याती मंसूबे जल्द मुकम्मल भी हों और उनमें जो है ना काम की क्वालिटी भी बेहतर हो। इसलिए हमें थोड़ा सा टाइम लगा है। लेकिन बात यह है कि ये कहना कि हमने कोई लोगों की बेसिक के मंसूबे, ये 2 अरब रुपए का जो एजुकेशन फंड कायम हुआ है जिसमें एक रक्शे और एक रेडी वाले का बेटा भी जो है वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी जाके पढ़ सकेगा। ये तरक्याती काम नहीं है। स्टूडेंट्स को आपने खून के आंसू रुलाए, अब उनके असातिज़ा को रुलवा रहे हैं। किनको? गवर्नमेंट कॉलेज नहीं, गवर्नमेंट कॉलेज देखें, गवर्नमेंट कॉलेज जो है वो एक इंडिपेंडेंट अदारा है, उसमें तो हमारी कोई मुदाखलत नहीं है
اور بڑی شکایتیں ان کے اساتذہ کو تو بڑی شکایتیں اساتذہ جو مسلم لیگ کاف نے اساتذہ کے لیے بڑا کام کیا تھا، آپ نے ساری وہ چیزیں واپس لے لی، فنڈز منجمد کر دیے، اب وہ بیچارے رو رہے ہیں۔ نہیں یہ رانگ انفارمیشن ہے۔ جو مسلم جی سی یونیورسٹی کا مسئلہ ہے اس میں 30 کے قریب جو اساتذہ ہیں انہوں نے ان یونیورسٹی اتھارٹیز کے رویے کے خلاف جو ہے ریزائن کیا، اس کی خبر اس کا انہوں نے کاپی مجھے بھی بھیجی ہے، تو وہاں پہ کوئی فنڈز وغیرہ جو ہے وہ فریز نہیں ہوئے۔ اچھا رانا صاحب، اب آپ چونکہ قانون سے آپ کا تعلق ہے، آپ کے ہاتھ میں باغ دوڑ ہے، اسی کی طرف بات کو لے کر آتے ہیں۔ اب یہ جو عدالتیں ہیں اس میں بہت سارے ججز ہیں، کچھ میاں صاحب کی مرضی کے ہیں، کچھ پیپلز پارٹی کی مرضی کے ہیں، کچھ کاف کی مرضی کے ہیں۔ کہاں سے آ گئے؟ آپ کے دور عدل کے میں آپ نے لگائے تھے نا کچھ منصفین بھی، وہ بھی موجود ہے، ابھی تک تو موجود ہے نا۔ لیکن بات یہ ہے کہ ان منصفین نے ہماری کیا مدد کی 8 سالوں میں اس عدالتوں والے سوال پر آؤں گی، ججز کی بحالی کی بات آپ نے کہ مجھے بتائیے گا کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ امریکہ کا آشیرواد تھا 16 مارچ کو۔ بالکل۔ اچھا، بلکہ امریکہ کا جو ان کے تھے یہاں پہ سفیر بھی، اور جو ان کے وہ یہاں ہے کہ ہال بروک جو ان کے نمائندے ہیں اس ریزن کے لیے، انہوں نے ساتھ بڑی گاڑی چل رہی ہے میاں صاحب کی، بڑے ہاتھ ملائے جا رہے ہیں۔ نہیں ویسے وہ ٹھیک ہے، وہ آتے ہیں یہاں پہ، وہ ایک میاں صاحب ایک پاپولر فگر ہیں اور اچانک پاپولر ہو گئے؟ نہیں، پچھلے 20 سال سے سیاست کرتے، اچانک آپ پاپولر ہوئے؟ جس آدمی کے ساتھ لاکھوں کی تعداد میں لوگ جو ہے وہ جان، لاکھوں کو آپ کروڑوں کہہ لیں، جتنے مرضی لگا لیں، ہم نے کون سے گننے جانا؟ آپ 15 مارچ کو کہاں تھی آپ؟ میں یہی آپ کے چینل نے کور کیا ہے، اس کو دیکھیں، وہ ویڈیو جا کے دیکھیں آپ کہ کس طرح سے، یعنی کتنا خطرہ تھا کہ میاں صاحب کے اوپر خودکش حملہ ہوگا۔ یہ جو امریکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جو وہ ساتھ ہے، انہوں امریکنز نے باقاعدہ میاں صاحب کو فون کر کے کہا کہ جی آپ گھر سے باہر نہ نکلیں، آپ کے اوپر خودکش حملہ ہو جائے گا۔ تو اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ ان کی گاڑی کے ساتھ ان کے پیچھے کس طرح سے لوگ جو تھے وہ جڑے ہوئے تھے، تو موت کی پرواہ کیے بغیر، تو پھر ایسے پاپولر لیڈر کو دنیا کیسے نہیں مانے گی؟ میاں صاحب نے اس ایشو کے پولیٹیکل پوٹینشیل کو ریکگنائز کیا۔ یہ اس وقت ہونا چاہیے تھا جب ان کو نااہل کیا گیا تھا۔ یہ اگر گاڑی کے ساتھ اتنا ہی چپٹتے لوگ تو اس وقت چپٹتے، جب نااہل ہوئے تو اس وقت تو کچھ بھی نہیں ہوا۔ جب انہیں باہر بھیجا گیا، نااہل ہونا جو ہے نا وہ تو ہمارا مسئلہ تھا نا، ہم اپنی ذات کے لیے لوگوں سے قربانی کیوں مانگتے؟ ہم نے ایک نیشنل کاز کے لیے لوگوں سے قربانی لوگوں نے پھر اپنی ذات کے لیے قربانی دی نا، آپ کے لیے تو نہیں، اب جو لوگ ساتھ گاڑی کے جا رہے تھے کیا انہوں نے بحال ہونا تھا؟ یہ تو ایک نیشنل کاز تھی نا کہ ملک میں انصاف ہو۔ میں بات کر رہی ہوں کہ جب میاں صاحب کے بحال ہونے کی بات آتی ہے لوگ گھر میں سو جاتے ہیں، جب سیجے کی بات آتی ہے لوگ باہر نکلتے ہیں۔ دیکھیں بات یہ کہ چلیں اگر آپ دیکھیں بات یہ ہے کہ میاں صاحب نے اپنی بحالی کے ایشو کو ایشو نہیں بنایا۔ ٹھیک ہے رانا صاحب، اب چونکہ ٹائم ہمارے پاس کم ہوتا جا رہا ہے، آپ سے کچھ آپ کے کامنٹس چاہیے جو لوگ جاننا چاہتے ہیں یہی عدلیہ کی صفائی کے بارے میں۔ پنجاب ہائی کورٹ میں کیا آپ لوگ کیا لا رہے ہیں صفائی کے لیے؟ جو یہاں ججز وغیرہ ہیں، کچھ ابھی چند دن پہلے کچھ انڈکشنز ہوئی ہیں، ابھی پیپلز پارٹی کے سر پر آپ کا ہاتھ ہے اور آپ کی ان کی طرف اب گڈ وشز بھی ہیں۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ چارٹر آف ڈیموکریسی کے میں جو ایک بڑا ہی فول پروف اور بڑا ہی پازیٹیو طریقہ کار دیا گیا ہے عدلیہ میں انڈکشن کا یا ایلیویٹ کرنے کا لوگوں کو، تو ہم چاہتے ہیں کہ اس کے مطابق لوگ وہاں پہ ایلیویٹ ہوں۔ چاہت کی بات نہ کریں رانا صاحب، کریں گے کیا آپ ان ججوں کو نکالیں گے جو ابھی پیپلز پارٹی کی مرضی سے آئے ہیں؟ دیکھیں وہ معاملہ جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل کے اختیار میں ہے، تو وہ آپ کے اختیار میں ہے؟ نہیں، ہمارے اختیار میں۔ چلیں آپ کے بڑوں کے اختیار میں، وفاق کے اختیار میں؟ وفاق کے اختیار میں بھی نہیں ہے، سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے وہ آئین کے تحت انڈیپینڈنٹ ہے، آئین کے تحت۔ آپ میرا اشارہ تو سمجھ گئے ہیں نا؟ لیکن بات یہ ہے ڈلیور تو ان لوگوں نے کرنا ہے نا، تو میں سمجھتا ہوں کہ اب یہ ان لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ جب قوم نے اتنا اعتماد کیا ان کے اوپر اور حکومت بھی اس وقت جو ہے وہ ہر طرح ہر وسیلہ ان کی ڈسپوزل پہ لائے ہوئے ہے، تو انہیں چاہیے کہ وہ اس قسم کی پلاننگ بھی کریں اور اس کے اوپر عمل کر کے جو ہے وہ لوگوں کو انصاف فراہم کریں۔ فوری انصاف کے لیے کوئی پلاننگ ہے مثلاً جیسے